अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया जी, आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं और इससे चैनल में काफ़ी बेहतरी आई है। व्यूज़ में भी इजाफा हो रहा और रीच बढ़ रही है। बहरहाल बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, देखें अभी ये जाफर एक्सप्रेस पे जो ये वाक़या हुआ है और इस तरीके से ये जो एक आप कह लें कि दहशतगर्दी की लहर आई है, इससे पहले पहले अमेरिका ने जनाब पाबंदी लगा दी, या आप कह लें कि लहर आ चुकी हुई थी, उन्होंने एहतियात की और ऐसी सूरत हाल बनाई। अच्छा, देखें एक बात को समझें कि पिछले जब से 70 साल से 75 साल से पाकिस्तान बना है ना, पाकिस्तान के अंदर जो इस्टेब्लिशमेंट है ना, वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि ये जो पाकिस्तान है ये हमारी मिल्कियत नहीं है। ये बात नहीं मान रही। वो कहती ये है ही हमारा। यानी कि दुनिया के हर मुल्क की फौज है, लेकिन ये दुनिया की वाहिद फौज है जिसका अपना ही मुल्क है। तो ये बड़ी ना हमारी आप कह लो बदकिस्मती कह लो। एक नुकसान होता है, फिर दूसरा नुकसान होता है, फिर तीसरा नुकसान होता है। पीछे बाजवा डॉक्ट्राइन चली, अभी ये एक नया एक हाइब्रिड प्रोग्राम आ गया है। मीशत बेहतर हो रही है, लेकिन अवाम तक उस तरीके से सूरत हाल पहुंच नहीं पा रही। यानी कि एक फसल को लगाने के लिए इनको बेहतरी की ज़रूरत होती है, उसके लिए ये किराए पे जो है ना लीडरशिप ले लेते हैं। और लीडरशिप के बगैर ऐसी स्टेट्स ना चल नहीं सकती। फिर एक बंदा बदलता है, फिर दूसरा बदलता है, तीसरा बदलता है। हर बैच जो है ना वो खूब जो है ना लूट मार करके जाता है, सीधे लफ्जों में कहनी चाहिए। यानी कि अभी क्या, अभी अगर ये देखें जो जो AFICC है कि पता नहीं क्या है, ये जो ग्रीन पाकिस्तान प्रोग्राम बनाया हुआ है, इसके अंदर मदनी आदमी हैं, ग्रीन पाकिस्तान भी है, उधर सिंध में एहतजाज चल रहा है, इधर बलूचिस्तान के अंदर अगर आप देखें तो यार ये काम है, छोड़ेंगे नहीं। मतलब एक के बाद दूसरा तजर्बा, तीसरा तजर्बा, चौथा तजर्बा। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त में मैं आपको बिल्कुल वजाहत के साथ बताऊं, जिन जिन यानी कि ग्रुप्स में मैं बैठता हूं, देखता हूं, सुनता हूं, समझता हूं, दो लीडर्स हैं बड़े, और दो जो है ना मुतवक्को लीडर हैं जो बन सकते हैं। एक है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जो लीडर हैं, इंतहाई तजर्बेकार है। अब अगर आप उनसे ये कहें कि वो आज से 10 साल पहले वाली फुर्ती उनके अंदर हो या 20 साल पहले वाली हो, तो ये मुतवक्को बिल्कुल तवक्को ना रखें इसकी। लेकिन क्या वो इस बहरान से निकाल सकते हैं? तो बिल्कुल निकाल सकते हैं। अगर वो आज इस मुल्क के वजीर आजम होते और पूरा इलेक्शन जो था ना वो दुरुस्त हुआ हुआ था, यानी कि इलेक्शन से पहले जो एक जीरो को हीरो बनाया, तो वो पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट ने बनाया ना, और पाकिस्तान की अदालतों के साथ मिलकर बनाया ना। यानी कि स्टैब्लिशमेंट सारे मिल मिला के बनते हैं। शहबाज शरीफ साहब को बताया कि जनाब ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, तो तुम वजीर आजम हो। और जब वो PDM की पहली हुकूमत के 2-3 माह के बाद मैंने ये सारी बात बता दी थी कि सदर जरदारी साहब होंगे, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब होंगे, और वजीर खारजा जो है ना बिलावल भुट्टो होंगे, और जो मरीम नवाज हैं वो जनाब बतौर डिफेंस जो है ना गलियों में घूमती फिरती रहेंगी। बस यही बताया था ना। अब उसमें वो वजीर आला आ गई हैं, और जो बिलावल साहब हैं जो है ना वो आप कह लें कि अभी बने नहीं हैं वजीर खारजा, या 100 चीज़ें हैं उनके लिए जो है ना बनाया जा रहा है कि बड़ा बेहतरीन वजीर आजम बनेगा। हालांकि बिलावल के अंदर बेनज़ीर भुट्टो साहबा के मुकाबले में बिल्कुल भी कुछ नहीं है। वो जिफर आदमी है, वो प्रेशर ले नहीं सकता, उसको बस पेंट किया जा रहा है। अब उसके पीछे क्या डॉक्ट्राइन है अल्लाह ही जानता है कि डॉक्टरों की जो उनसी है ना वो ऑपरेशन जो है ना खत्म नहीं हो पा रहे, कम नहीं हो पा रहे। और जो इस वक्त में मौजूदा लीडर हैं यानी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, और सेकंड अगर कोई लीडर है ना तो वो है मौलाना फजलुर रहमान, जिनके ऊपर पूरे तरीके से जो है ना वारदात डाली जाती है। मौलाना फजलुर रहमान साहब को जब पकड़ा जाता है ना, उनके ऊपर काम किया जाता है, तो उनके घर के अंदर से लेके, घर के अंदर से लेके बाहर दोस्त हर जगह पर जो है ना फील्डिंग फिक्स हुई हुई होती है। उनकी पार्टी का बेड़ा गर्क किया गया, उनकी पार्टी को ऐसे तहस नहस किया गया, वहां पे PTM बना दी गई, वहां पे पता नहीं क्या क्या तजर्बात किए गए, माहौल ऐसा बनाया गया इसलिए कि वो कॉन्स्टिट्यूशन पे चलने वाला बंदा है। वो कहता है आइन के मुताबिक चलो, कानून के मुताबिक चलो। हालांकि सबसे ज्यादा जो है ना स्ट्रीट पावर भी इस वक्त तक उनके पास है। बहुत सारी स्लिप हो गई,
لیکن کیا وہ لیڈرشپ ختم کرنے کے بعد اسٹیبلشمنٹ سمجھ رہی ہے کہ ہم بہت اسٹرانگ ہو گئے ہیں؟ اگر یہ جو بیرونی ایجنڈے ہیں یہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو وہ کیا اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ پاکستان کمزور ہوگا تو کیا بس اسٹیبلشمنٹ طاقتور ہو جائے گی؟ اس حد تک تو ہمیں نظر آتا ہے کہ لوٹ مار. اور یہ میں تکلیف کے ساتھ یوں باتیں کرتا ہوں کہ یار ساروں کی زبانوں پہ چھالے پڑ گئی ہیں. ایک ڈاکٹرائن کے بعد دوسری ڈاکٹرائن. ٹھیک ہے ایک مخلص اور جو پاکستان کو بچانے کے لیے آگے ہوئے ہیں پی ایم ایل این والے، ان کے علاوہ کون آپ کو نظر آ رہا ہے؟ اور وہ بھی بیچارے بول نہیں پا رہے. ان کے اوپر بھی گلے شکوے ہوتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے کہ آپ جا کے ڈیفینڈ نہیں کرتے ہمیں. محسن نقوی ہمارا، اچھا وہ محمد اورنگزیب صاحب وہ وزیر خزانہ وہ ہمارے، اچھا کیا کہتے ہیں سیکٹریز سارے کے سارے وہ ہمارے، آئی جیز ہمیں رپورٹ کریں، اچھا فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی وہ ہمیں رپورٹ کرے، وزیر اعظم جو ہے نا ہماری مرضی کے بغیر کچھ کرے نا، اور ٹیم جو ہے نا وہ میاں محمد نواز شریف کی کام کر رہی ہے اور ذمہ داری بھی وہ لے، اور پی ایم ایل این جو ہے نا ہمیں جا کے ڈیفینڈ بھی نہیں کرتی. ہم کیا کہ خود کریں؟ پھر 4 پریس کانفرنس کی آئی ایس پی آر نے پھر چپ کر کے بیٹھ گئے. پھر 5ویں میں یہ بھی کر لیتے نا کہ بتا دیتے کہ نہیں جی ہمارا یہ تجربہ ناکام ہو گیا اور اب ہم جو ہے نا خاموش رہیں گے، حکومت جانے اور اس کا کام جانے. یہ بھی نہیں بتایا انہوں نے، چپ کر جاتے ہیں. یعنی کہ ذمہ داری لینے کے لیے نہیں تیار لیکن آرڈرز دینے کے لیے تیار رہتے. جو اس وقت میں صورتحال بنتی جا رہی ہے، ایک طرف آپ کو یعنی کہ ایک مریم نواز ہے، ایک خواجہ سعد رفیق ہے. یہ 2 ہیں لیڈر جن میں لیڈر بننے کی صلاحیت ہے، مستقبل کو سنبھالنے کی صلاحیت ہے. اور 2 لیڈر بڑے ہیں جو اس وقت میں بالکل جو ہے نا اس ملک کو سنبھالنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. باقی اگر آپ یہ کوئی سمجھتا ہے نا اور نٹ کستا رہتا ہے کہ جناب زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب، تو انہوں نے تو جو کیا وہ ہمارے سامنے، مطلب میں کوئی کیسا بندہ ہوں کہ مجھے جو ہے نا سال پہلے ہی ان چیزوں کا پتہ لگ جاتا ہے. تو ڈیفینیٹلی جو پلانز ہو رہے ہوتے ہیں وہ ڈسکس ہو رہے ہوتے ہیں، وہ نہیں میں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کسی کو شک ہے نا تو جا کے دیکھیں، جب پی ڈی ایم کی پہلی حکومت کے 2-3 ماہ ہوئے تھے، میرے ولاگز دیکھیں، میری ڈسکشن دیکھیں، میں نے سب کا بتا دیا تھا کہ کیا انہوں نے کیا ہوا، تو کہاں پہ یہ پلان ہوا تھا. پھر اس وقت میں یہ وہی وقت ہے نا جب عمران خان کو جو صفر تھا اور ہیرو بنایا جا رہا تھا. اور آپ یہ بھی دیکھیں کہ جب پی ڈی ایم کی پہلی گورنمنٹ آئی ہے، جیسے پہلے کہا گیا کہ اچھا جی یہ کریں گے، شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہوں گے، یہ کس نے تجویز دی تھی؟ زرداری صاحب نے. تائید کس نے کی تھی؟ بلاول بھٹو نے. اور میاں محمد نواز شریف کا فیصلہ کیا تھا کہ فوری طور پہ جو ہے نا وزیر اعظم نے حلف اٹھا لیا، کیبنٹ بنانے کی ضرورت نہیں، اسمبلی توڑو اور میدان میں آ جاؤ. اگر وہ توڑ دیتے تو شہباز شریف صاحب زیادہ سے زیادہ کوئی وزیر لگے ہوئے ہوتے. اس وقت میں کس کے ساتھ ملے ہوئے تھے؟ کس نے یہ بعد میں کی تھی؟ پھر بعد میں جو ان سے نا باتیں ہوئیں اور یوں سب کچھ ہوا، جب واٹ لگ چکی ہوئی تھی پھر میاں محمد نواز شریف نے یہ بات کی، اچھا وہ یہ بات کر رہے ہیں تو اب جو ان سے نا نئی اسمبلی توڑنی، اور وہ بھی بہت سارا جو ہے نا میاں نواز شریف کو قابو کر لیا گیا تھا. تو پھر ان سے یہ فیصلہ کروایا گیا. پہلا فیصلہ جو ایز اے لیڈر فیصلہ تھا نا وہ یہ تھا کہ اسمبلی عدم اعتماد کا ووٹ لے لیا، وزیر اعظم نے حلف اٹھا لیا، وزیر اعظم آیا اسمبلی توڑ دے، بس پھر میدان میں جانا تھا. 2/3 سے تو بہت اوپر جو نا جس کو ٹکٹ ملنا تھا نا نون لیگ کا وہی ممبر ہونا تھا. پورے پنجاب میں فیڈرل کا 2/3 سے زیادہ اور کے پی میں بھی اڑا کے رکھ دینا تھا. سندھ اور بلوچستان میں آپ کہہ لیں کہ مکس معاملات ہونے تھے. ٹھیک ہے، لیکن آپ دیکھیں اس وقت کی صورتحال دیکھیں، ایک طرف اکانومی بہتر جا رہی ہے، دوسری طرف یہ صورتحال ہو رہی ہے. اس ڈاکٹرائن کا کون جواب دے؟ کوئی نہیں. پھر حکومت کو پکڑیں گے. وزیر داخلہ ہمارا، وزیر خارجہ جو ہے نا وہ ہم نے ایسا رکھ لیا ہے کہ وہ بیچارہ بھاگتا پھرے. ڈار صاحب جس کو وزیر خزانہ کی سمجھ ہے، جو اکانومی کا ماہر ہے، اس کو وزیر خزانہ پہ رکھا ہوا ہے کہ اب دوڑاؤ. کل جب جوتیاں پڑیں گی تو انہیں کو آگے کریں گے. ہر چیز اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے، ہر معاملہ اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے، اور کسی جگہ پہ کوئی پیسوں کے معاملے میں وہ پیچھے ہٹے. افسوس ہوتا ہے کہ یار بس اللہ رحم کرے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.